अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज मंगल है। मैं 2-3 बड़ी अहम जो इत्तलात हैं पाकिस्तान से। एक तो चेयरमैन नैब के हवाले से जो नया ऑर्डिनेंस हुकूमत इंट्रोड्यूस करवा रही है, उस पर बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि ये कंप्रोमाइज़ है। इमरान खान साहब को ये काम जो लोग उनसे ये करवा रहे हैं, वो उनसे कोई मुखलस नहीं है। अगर आप बिज़नेसमैन को इस ऑर्डिनेंस में जो बताया जा रहा है कि बिज़नेसमैन जो हैं वो निकल जाएंगे, नैब यानी इस ऑर्डिनेंस के तहत अब नैब उनको नहीं पकड़ सकेगी। इसी तरह जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको भी कहा जा रहा है कि जी वो बड़े खौफज़दा हो जाते हैं, नैब की वजह से काम नहीं करते, फाइल्स मूव नहीं हो रही, वो भी नैब के प्रीव्यू से निकल जाएंगी। तो एक बड़ा सवाल ये है कि बिज़नेसमैन और ब्यूरोक्रेट्स अगर ये दोनों निकल गए तो फिर करप्शन क्या मैं और आप तो नहीं करते? ये जो महंगाई है क्या ये बिज़नेसमैन नहीं करते? ये जो ब्लैक मार्केटिंग है, होर्डिंग है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, क्या ये बिज़नेसमैन नहीं करते? और फिर मुख्तलिफ़ चीज़ों पे रियायत जो लेते हैं एसआरओज़ के ज़रिए, जो एफबीआर में जो सारी वारदात होती है, क्या ये बिज़नेसमैन नहीं करते? और वो जो सारे के सारे जो सरकारी अफसरान हैं, वो जो कुछ करते हैं इनके साथ मिलकर करते हैं, तो नेशनल एक्सचेकर को नुकसान हो तो कोई ऐसा मसला नहीं है। अगर उन्होंने माली मफाद नहीं उठाया तो वो इससे बरी ज़िम्मा होंगे। मुझे बताइए कि ये अगर तो नैब हरासा कर रही है किसी को टेरराइज़ कर रही है, गलत काम कर रही है, तो आप उस इदारे को ठीक करें। और दूसरा, अगर आप ये कह रहे हैं कि जी हाँ वो वाकई हरासा इस तरह से हो रहे हैं, बिज़नेसमैन भी और सारे ये सरकारी अफसरान भी, तो फिर इसका मतलब तो फिर ये हुआ कि आप इनडायरेक्टली इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि अपोजिशन जो कह रही है वो ठीक कह रही है। हालांकि ये बात ठीक नहीं है। हम सबको पता है कि इस मुल्क में जिस तरीके से दौलत लूटी गई, जिस तरीके से माल बनाया गया, ये बिज़नेसमैन, क्योंकि बिज़नेसमैन ही पॉलिटिशियन भी हैं, वो सरकारी अफसरान से मिल के ये काम करते हैं। तो फिर दूसरा, आप मुलज़मों को मज़ीद रियायत देने की बात कर रहे हैं कि जी ठीक है अब नैब ट्रायल कोर्ट से भी उनकी ज़मानत जो है वो हो सकेगी। अब ये जो सारी सिचुएशन है, नैब के मौजूदा चेयरमैन एक अच्छे आदमी जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल, लेकिन अगर आप उनको कंटिन्यू कराना चाहते हैं तो जो आइन के तहत तरीका है उसमें आप कंसल्टेशन करके करते। सबको पता था 2 साल पहले भी कि नैब के चेयरमैन ने इस तारीख को रिटायर होना है, लेकिन अगर आप बात नहीं कर रहे और अब पर्सन स्पेसिफिक अमेंडमेंट से बचने के लिए आप बीच में मुख्तलिफ़ चीज़ों को ला रहे हैं, हो सकता है आप कानूनी तौर पर इसमें कामयाब हो जाएं, लेकिन जो मॉरल एक आपकी जो ग्राउंड है, जो आपने लोगों से वादा किया, इमरान खान साहब, क्योंकि वो उसका ताल्लुक़ सिर्फ़ इमरान खान साहब से है। ये जो उनके एडवाइज़र्स हैं, लोगों ने इनको किसी को वोट नहीं दिए, ना इनको जानते हैं, लेकिन अगर ये इमरान खान साहब से कोई ऐसे काम करवाएंगे जिससे उनकी जो रेप्यूट है उस पर फ़र्क पड़ेगा, तो ये पाकिस्तान का नुकसान है। इमरान खान एक ऑनेस्ट आदमी है, लेकिन क्योंकि हुकूमत का बहुत ज़्यादा तजुर्बा नहीं था, उन्हें बहुत सारी चीज़ें उनसे गलत हुई, लोगों ने इसका उन्हें बेनिफिट ऑफ डाउट दिया, मार्जिन दिया। लेकिन अभी जब आप ख़ुद ये कहते रहे 1 साल पहले कि जी फैटफ के मसले पर जब हमने अपोजिशन से बात करना शुरू की तो उन्होंने हमसे ये कहा, 34 नुकात बना के दिए, क्योंकि वो एक जो रियायत मांग रहे थे वो एनआरओ थी, तो मैं तो एनआरओ नहीं दूंगा। तो फिर अब उस ऑर्डिनेंस में आप क्यों एनआरओ दे रहे हैं? ये एक एनआरओ है। अगर आप ओवरऑल इस मुल्क में अगर आप देखें तो मैं ये बार बार बात कहता हूँ कि सबसे बड़ा मुलज़म था, मुजरम हुआ नवाज़ शरीफ, उसको आपने बाहर भेज दिया और वो लंदन में फिर रहा है, कॉफ़ी पी रहा है, चाय पी रहा है, जो तमाम उनकी जो पार्टी के इजलास हैं उनकी वो सदारत कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। तो ये कौन सी सज़ा है? क्या ये एनआरओ नहीं है? मैं इसलिए इसको एनआरओ कह रहा हूँ कि मुझे बताइए ना, पंजाब हुकूमत के कितने लोग आपने बरतरफ किए कि जी उन्होंने गलत रिपोर्ट्स बना के दी? कितने डॉक्टर्स को पकड़ा आपने? किसको पकड़ा आपने? किसी की अकाउंटेबिलिटी हुई? तो फिर इसका क्या मतलब है? एक शख्स बाहर चला गया जिसके ऊपर इल्ज़ाम था कि उसने मुल्क को लूटा, उसकी वजह से मुल्क बर्बाद हुआ, आपकी इलेक्शन कैंपेन ये थी, आपने उसको बाहर जाने दिया। अब ये जो मैं बातें आपसे कर रहा हूँ, ये मैं आपको आपके वादे याद दिला रहा हूँ। आप वज़ीर-ए-आज़म हाउस में हैं, आपके इर्द गिर्द वो लोग आ गए हैं जो शायद आपकी फ़िलॉसफ़ी से या आपसे मुत्तफ़िक ना हों या आपकी जद्दोजहद में नहीं थे। आज़म खान साहब चीफ़ सेक्रेटरी हैं
KP کے بعد میں وہ آپ کے پرنسپل سیکرٹری بنے. آپ نے جو موومنٹ کی, آپ نے جو تحریک چلائی تحریک انصاف کو بنانے کے لیے, اس کا وہ حصہ نہیں ہے. میں آپ کے بہت سارے جو ترجمان ہیں, آپ کے بہت سارے جو وزیر ہیں, آپ کے بہت سارے ارد گرد جو لوگ ایڈوائزرز ہیں, جو آپ کے ترجمان ہیں, ان کا تحریک انصاف کی فلسفی سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ لوگوں کو مایوس مت کریں, کیونکہ لوگوں کی امیدوں کا مرکز محور عمران خان صاحب آپ ہیں. اور یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں, یہ میں درد سے کہہ رہا ہوں, اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ایک ایماندار آدمی ہیں, آپ نہیں ہوں گے تو پھر لوگ کدھر جائیں گے, کن لوگوں کو لے کے آئیں گے, کون سی وہ لاٹ ہے جس کو ہم چنیں گے. تو یہ اس کا آپ خیال رکھیں, لوگوں کی امیدوں کو مت توڑیں, اور جن لوگوں کے ہاتھ میں آپ نے سارے معاملات دے دیے ہیں, وہ لوگ جو ہیں وہ شاید ان کو اتنا اندازہ نہیں ہے کہ لوگوں کی آپ سے کیا امیدیں اور کیا توقعات ہیں. بڑا یہ اہم ایشو ہے. اب اس میں نائب چیئرمین, جب تک نئے چیئرمین کا تقرر نہیں ہوتا وہ کام کرتے رہیں گے, اور اس میں تقریباً 8 مہینے حکومت کو مل جائیں گے. اگر لیڈر آف دا اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس کے بیچ میں نہیں ہوگا کوئی آپس میں کنسنسس نئے نائب چیئرمین کے لیے, تو پھر وہ آپ اس کو پارلیمانی کمیٹی کو بھیج دیں گے. یہ کام آپ بہت پہلے کر سکتے تھے. یہ کام آپ کو پتہ نہیں تھا؟ 2 سال پہلے بھی آپ کو پتہ تھا کہ چیئرمین نیب نے کون سی تاریخ کو ریٹائرڈ ہونا ہے. یہ جو کچھ بھی کیا جا رہا ہے, اس کا جو نقصان ہے وہ پاکستان کو یہ ہے کہ اس سے عمران خان کی جو ریپیوٹ ہے وہ ڈیمیج ہو رہی ہے. دیکھیں بڑے بڑے کیس, آپ مجھے بتائیے نا, کہاں گیا وہ معلم جبا کا کیس؟ اب شوکت ترین صاحب جو ہیں, پھر آپ نے ایک اور جو کام کیا, دیکھیں وزیر اعظم صاحب, یہ بہت ضروری ہے کہ آپ نے جو لوگ نیب زدہ تھے آپ نے ان کو اپنے ساتھ جمع کر لیا. اب وزیر آپ نے خزانہ بنا دیا شوکت ترین صاحب کو. جو نیب زدہ ہیں, جن کے اوپر نیب کے کیسز ہیں, انہوں نے آتے ہی آ کے یہ سوال شروع کر دیے کہ جناب یہ نیب تو ڈراتی ہے, یہ تو بزنس مین کو ڈراتی ہے, یہ تو سرکاری افسران کو ڈراتی ہے, اور جب تک آپ ان کو فارغ نہیں کریں گے اس وقت تک یہ کام نہیں ہو سکتا, قانون میں تبدیلی ہوگی. ان سب نے ایک ماحول بنایا آپ کے سامنے آ کے, جس میں انہوں نے آپ کو قائل کرنے کی کوشش کی. اور کیونکہ آپ کا رابطہ پارٹی سے ٹوٹا ہوا ہے, کیونکہ آپ کو عوامی سینٹیمنٹ نہیں پہنچ رہا, لوگوں کی مشکلات کا آپ کو ابھی اس طرح سے اندازہ نہیں ہے, آپ کے دل میں درد ہے لیکن آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ لوگوں کی اس وقت صورتحال کیا ہے, اس لیے وہ یہ کام آپ سے کروا رہے ہیں. اور اس کا نقصان جو ہے وہ تحریک انصاف کی ان نظریات کو ہو رہا ہے, وہ جو وعدے تھے اس کو ہو رہا ہے. اب 2 سال رہ گئے ہیں الیکشن میں, آپ نے لوگوں کے سامنے آنا ہے, آپ نے لوگوں سے اعتماد کا ووٹ لینا ہے. ایسا مت کریں, لوگوں کے اعتماد کو مت توڑیں. یہ جو آپ آرڈیننس میں رعایات دینے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ سمجھتے ہوئے کہ اس سے بزنس ایکٹیویٹی ہوگی, اس سے انویسٹمنٹ آئے گی, اس سے سرکاری افسران جو ہیں وہ فائلز کو موو کریں گے, آپ یقین کریں آپ کرپشن کا ایک نیا دروازہ کھول رہے ہیں. اور انڈائریکٹلی جو اپوزیشن کی تنقید تھی کہ یہ نیب لوگوں کو ڈراتی ہے, یہ نیب لوگوں کو ناجائز پکڑتی ہے, یہ پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ جو بات کر رہے تھے وہ سچ کر رہے تھے. حالانکہ مجھے اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک جھوٹا عذر تھا کرپشن کو حلال کرنے کے لیے. آپ مت کریں یہ, اس کو سوچیں, لوگ آپ سے یہی توقع کرتے ہیں. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے, انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.